बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और जी 504 का लेसन नंबर 5 है, डिफरेंस बिटवीन इंडिविजुअल लर्नर्स। के जो इंडिविजुअल लर्नर्स होते हैं उनमें जो इख्तलाफात पाए जाते हैं वो कौन से हैं। कि सेकंड लैंग्वेज जो लर्नर्स होते हैं वो सक्सेस की डिग्री में बहुत ही मुख्तलिफ होते हैं। चाहे वो एक मुश्तरका डेवलपमेंटल तरक्याती रास्ते को फॉलो करते हुए उन्हें दिखाया जाए, फिर भी उनकी जो सक्सेस की डिग्री होती है वो बहुत ही डिफरेंट होती है। क्यों यहाँ पर एक सोशल साइकोलॉजिस्ट हैं, वो आर्ग्यू करते हैं कि ये इस वजह से होता है कि लर्नर्स जो होते हैं, जो लैंग्वेज को सीख रहे होते हैं, उनके दरमियान इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाए जाते हैं। यानी कि हर देखा जाए तो हर इंसान जो होता है वो एक दूसरे से डिफरेंट होता है। तो जो इस तरह जो लर्नर्स होते हैं वो भी डिफरेंट होता है, उनका माइंड सेट, उनके इमोशंस, उनके कोग्निटिव जो सोच होती है वो डिफरेंस होती है। तो यहाँ पर गार्डनर और मैकिंटायर ने लर्नर्स की जो ट्रेड्स हैं, उनकी जो खसूसियात हैं, उन्हें दो ग्रुप में तकसीम किया है। तो कोग्निटिव एंड इफेक्टिव इमोशनल है, यानी कि कोग्निटिव इल्मी एक ग्रुप है, और दूसरा जो है वो इमोशन यानी जज्बात से रिलेटेड है। तो फर्स्ट जो है कोग्निटिव फैक्टर, इसमें इंटेलिजेंस या जहानत आ जाती है, ज़ुबान बोलने की जो अहलियत होती है, और लैंग्वेज की जो ज़ुबान सीखने की स्ट्रेटजीज होती हैं वो शामिल होती हैं। आगे इफेक्टिव फैक्टर्स हैं, तो यानी कि इमोशंस, इमोशन में लैंग्वेज, रवैया, ज़ुबान का रवैया आ जाता है, हौसला अफजाई, और ज़ुबान में की जो बेचैनी होती है, रजामंदी होती है, वो शामिल होती है। यानी कि ज़ुबान से रिलेटेड उसके सीखने में आप किस तरह का बिहेव कर रहे हैं, आप कितने मोटिवेट हैं, आप कहीं मतलब अगर बेचैनी हो रही है या आप अपनी रजामंदी से सीख रहे हैं, आप कोई चीज़ सीखने के लिए तैयार हैं कि नहीं तैयार, ये सब। तो यहाँ पर दो जो पर्सपेक्टिव हाईलाइट किए गए हैं, यानी कि कोग्निटिव एंड इमोशनल। तो इन्होंने कंसंट्रेट किया है, यानी अपनी तवज्जो मरकूज़ की है, किस चीज़ पर तवज्जो मरकूज़ की है। फर्स्ट यूनिवर्सल करैक्टरिस्टिक पर, और दूसरा बी ऑप्शन है वो है इंडिविजुअल करैक्टरिस्टिक पर। तो यहाँ पर देखा जाए तो जो सेकंड लैंग्वेज लर्नर होते हैं उन्हें बुनियादी तौर पर एक सोशल बीइंग यानी समाजी मखलूक के तौर पर देखना, और जो सोशल कॉन्टेक्स्ट होता है जिसमें लर्निंग हो रही होती है उसको समझना, और जो लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ उन्हें फ्राहम की जा रही होती है उनको देखना ज़रूरी होता है। यानी कि जो दूसरी ज़ुबान सीख रहे हैं वो एक बुनियादी तौर पर सोशल बीइंग है, इस चीज़ को देखना, फिर जहाँ पर वो सीख रहे हैं उसका सोशल कॉन्टेक्स्ट, समाजी तनाजुर क्या है वो देखना, और जो उन्हें सीखने के जो भी मौके फराहम किए जा रहे हैं उस चीज़ को देखना ज़रूरी होता है। अगर और यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप लर्नर को एज अ सोशल बीइंग देखते हैं, ठीक है, इस चीज़ में अगर आप इंटरेस्ट लेते हैं, तो जो लर्नर्स की आइडेंटिटी होती है और उनके जो लर्निंग में रिलेशनशिप होता है, यानी उनकी जो अपनी शनाख्त होती है, और लर्निंग के बारे में, सीखने के बारे में, वो किस तरीके से सीख रहे होते हैं उसके बारे में, जो सोशली यानी समाजी तौर पर बनाए गए कुछ अनासर होते हैं, तो उनके बारे में बहुत सारे खदशात पैदा हो जाते हैं। यानी अगर आप किसी को फॉर एग्ज़ाम्पल अगर कोई पाकिस्तानी यूएस में जाकर यूके में जाकर लर्निंग करता है, सेकंड लैंग्वेज सीखता है, तो क्या होगा कि जो पाकिस्तानी है उसका जो उसकी एक तो शनाख्त और होगी, और एक तो वो उसका जो सीखने का, उसका लर्निंग का जो तरीक़ेकार होगा वो और होगा। तो क्या होता है फिर उस दौरान कुछ एलिमेंट्स जो कंस्ट्रक्ट कर लिए जाते हैं और बहुत से खदशात पैदा हो जाते हैं, यानी फिर या तो टीज़ भी किया जाता है
کہ یہ کس طرح سے سیکھ رہا ہے، اور جیسے وہ بلیک اور وائٹ لوگ ہوتے ہیں تو بلیک لوگوں کو کافی کمتر فیل کروایا جاتا ہے، تو اس طرح کے کنسرن جو ہے اگر آپ اس کو ایز اے سوشل بینگ دیکھتے ہیں تو اس طرح کے کنسرن جو ہے وہ پیدا ہو سکتے ہیں، ان کی آئیڈینٹی سے ریلیٹڈ کنسرن ہو سکتے ہیں، اور کس طرح سے وہ سیکھ رہے ہیں لرننگ میں اس سے ریلیٹڈ، اسی لیے جو سیکنڈ لینگویج لرننگ کی ریسرچ ہے اس میں کلاس، آپ کی کلاس کیا ہے، پاور، آپ کی نسل، آپ کی جینڈر جو ہے وہ بہت اہم ہے، تو انڈیویجول لرنرز کے درمیان اور جو سماجی تناظر ہے، یعنی جہاں پر آپ لرننگ کر رہے ہیں ان کے درمیان جو تعلق ہے وہ ڈائنامک یعنی کہ متحرک اور اضطراری اور مسلسل چینجنگ، مطلب مسلسل تبدیل ہوتا ہوا نظر آتا ہے، ان کے درمیان ایک ایسا تعلق دیکھا گیا ہے، انڈیویجول کے جو ڈفرینسز ہوتے ہیں ان کے بارے میں ایک ٹریڈیشن بھی ہے، یعنی کہ ایک ٹریڈیشن نے جو انڈیویجول ڈفرینس ہے اس تعلق کو ٹریڈس کے ذریعے زیر انتظام دیکھا ہے، یعنی کہ جو ٹریڈس ہیں وہ گورن کر رہی ہیں جو انڈیویجول کے جو ڈفرینسز ہیں ان کے اوپر، یعنی انزائٹی وغیرہ، ایپٹیچیوڈ وغیرہ، تو یہ جو ٹریڈس ہوتی ہیں یہ نسبتاً طے شدہ ہوتی ہیں اور ان میں تبدیلی جو ہوتی ہے وہ سست ہوتی ہے، جبکہ جو سوشلی اورینٹیڈ ریسرچر ہوتے ہیں یعنی سماج طور پر جو مبنی تحقیق کرنے والے ہوتے ہیں وہ موٹیویشن اور انزائٹی کو وغیرہ کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ یہ مستقل طور پر ریکنسٹرکٹ ہو رہی ہے، یعنی مستقل طور پر یہ دوبارہ تشکیل ہو رہی ہے، اور آگے بتائیے ہسٹری آف سیکنڈ لینگویج ریسرچ، یعنی دوسری جو زبان کی ریسرچ ہے اس کی تاریخ بتائیے 1960 سے 1950 سے 1960 تک، کہ اس چیپٹر کا جو مقصد ہے وہ کیا بتایا ہے کہ جنگ کے بعد توجہ مرکوز کرنا اور آج کی جو سوچ ہے اس کی تھیوریٹیکل، اس کی جو نظریاتی فاؤنڈیشن ہے آج کی سوچ کی، اس کو ایکسپلور کرنا، اسے دریافت کرنا، تو 1950 کے بعد کا جو دور ہے اسے 3 اہم مراحل میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، تو 1950 ہے، 1960، 1970 اور آگے 1980 آن ورڈ آگے چلتا ہی جاتا ہے، 1950 اور 1960 کی جو ابتدائی مراحل تھے ان میں سیکنڈ لینگویج جو تھیوری تھی، تھیورائزنگ تھی، وہ کیا تھی کہ زبان کی تعلیم میں جو عملی بزنس تھا اس کے ساتھ بہت ہی زیادہ منسلک تھی، بہت ہی زیادہ منسلک ہونے کا مطلب کہ 1950 اور 60 میں جو سیکنڈ لینگویج کی تھیوری تھی وہ بہت ہی زیادہ جو پریکٹیکل تھی، لینگویج ٹیچنگ ہو رہی تھی اس کے ساتھ بہت گہرا اس کا تعلق ہو گیا تھا، اس کے بعد بتایا گیا ہے کہ اس دور میں جو لینگویج ٹیچنگ میتھڈ ہوتا تھا وہ اس کا جائز ہونا ضروری تھا، بنیادی جو نظریہ ہے اس لحاظ سے اس کا جسٹیفائی ہونا ضروری تھا، اور اس کے بعد بتایا ہوا ہے کہ جو پروگریسو یعنی ترقی پسند لینگویج یعنی زبانی تعلیم ہے اس نے جو برٹش لنگوسٹ پامر ہے اس کے تیار کرتا اسٹرکچرلزم کے ورژن پر توجہ مرکوز کی ہے، اس پر اپنی توجہ مرکوز کر دی ہے، آگے یہ بتایا گیا ہے کہ اس اپروچ کا جو خلاصہ ہے وہ اس طرح سے کیا جا سکتا ہے کہ لینگویج سسٹم کے پیٹرن اور سٹرکچر کے محدود سیٹ کے بارے میں یقین ہونا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ یقین ہونا کہ جو ریسیپشن اور پریکٹس کا رزلٹ ہے اس میں جو غیر ملکی زبان کی عادت میں ایکوریسی، درستگی اور روانی ہوتی ہے، یہ یقین ہونا، اور
جو لرنرز ہوتے ہیں انہیں اپنے تھاٹس اور اپنے آئیڈیاز کا اظہار کرنے کی ترغیب دینے سے پہلے جو سیکنڈ لینگویج کا بیسک ہوتا ہے، بیسک نالج ہوتا ہے، اس کو ٹیچ کرنے کا میتھڈ دیکھنا، اور اس ایرا میں جو مین سٹریم یعنی کہ مرکزی ادارے کی نفسیات تھی، اس میں جو ڈومیننٹ لرننگ تھیوری تھی وہ بیہیویئرزم تھی اس دور میں.